बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो तमाम तारीफ़ें उस रब्बिल लम यज़ल के लिए जिसने पूरी कायनात को अपने हुक्म से पैदा किया, और दरूद व सलाम हो उस हादी दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो साक़ी कौसर भी हैं, शाफ़िई महशर भी हैं, जो ख़ातमुन नबिय्यीन भी हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ज़रा एक लम्हा आप सोचें तो सही, गौर तो करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या इंसान को बेकार पैदा किया? क्या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को फजूल पैदा किया? आप दुनिया की किसी भी चीज़ में गौर करें, चाहे मोबाइल हो जाए, कोई घड़ी हो जाए, जब क्रिएटर उसको क्रिएट करता है कुछ ना कुछ उसका मकसद होता है बनाने का। बगैर मकसद की कोई चीज़ भी नहीं बनाई जाती। घड़ी बनाई जाती है एक मकसद के लिए कि उसको टाइम देखा जाएगा, जब वो शॉप पे जाएगी कस्टमर उसको देखेगा, अपने मकसद के लिए लेगा, उसमें टाइम नज़र आ रहा है कि नज़र नहीं आ रहा। अब ये मकसद है उसको बनाने का। इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या इंसान को बनाया? इंसान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अक़ल दी, इंसान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दिल दिया, इंसान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आँखें दी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को शुऊर दिया हक पहचानने का और बातिल को पहचानने का। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान के लिए कुरान मजीद को नाज़िल फरमाया, अंबिया का सिलसिला जारी फरमाया। इसके साथ साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुकम्मल शरीयत इंसान को दी। क्या ये शरीयत जानवरों को दी? क्या ये शरीयत फरिश्तों को दी? इसलिए कि उनके अंदर शुऊर नहीं रखा, इसलिए कि फरिश्तों को इख्तियार नहीं दिया कि सही करो या गलत करो। अगर सही करोगे तो जन्नत में जाओगे, अगर गलत करोगे जहन्नुम में जाओगे। ये तमाम चीज़ें आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को किस मकसद के लिए पैदा किया। उससे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में 4 कस्में उठाते हैं और फरमाते हैं वत्तीन व ज़ैतून व तूर सीनीन व हादल बलदिल अमीन। 4 कस्में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उठाई, और 4 कस्में उठाने के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम। लाम भी ताकीद का, कद भी ताकीद का, और माजी का सीगा लाया खलक़ना लाकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं फ़ी अहसनी तक़वीम कि हमने इंसान को बेहतरीन सांचे में ढाल के पैदा किया, अहसन पैदा किया, खूबसूरत पैदा किया। ऐसा पैदा नहीं किया कि देखने वाला इंसान के अंदर से ऐब निकालता रह जाए। ऐसा पैदा नहीं किया कि हाथ यहाँ पर बनाने थे तो सर पे बना दिए हों। ऐसा पैदा नहीं किया कि सर यहाँ पे बनाना था पाँव की जगह बना दिया हो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को बेहतरीन सांचे में ढाल कर इस वजह से पैदा किया कि इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ताबेदारी करे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अहकामात की बजा आवरी करे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को राज़ी करके दुनिया से चला जाए और आखिरत में सुरखरू हो जाए। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक भी करें और साथ साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। और इसके साथ साथ मैं आपको वीडियो के आखिर में एक नौजवान का वाक़या सुनाऊंगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसकी तौबा को कैसे कबूल किया और किसी के सामने उसके गुनाह को ज़ाहिर ही नहीं किया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ऐसी सत्तारुल उयूब ज़ात है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किसी के सामने इंसान के गुनाहों को ज़ाहिर नहीं करता। अगर इंसान तौबा कर ले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंसान के गुनाहों को मुआफ़ कर देता है। तो मैं अर्ज़ ये कर रहा था, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को फजूल पैदा नहीं किया। अफ़हसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन। क्या तुम गुमान करते हो कि हमने आपको फजूल पैदा किया, अबस पैदा किया, और आप ये गुमान करते हो क्या तुम हमारी तरफ दोबारा लुटाए नहीं जाओगे? अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को फजूल तो पैदा नहीं किया। अब हमने ये बात सोचनी है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को किस मकसद के लिए पैदा किया। क्या सिर्फ इसलिए पैदा किया कि इंसान सुबह से लेके शाम तक माल और दौलत की कमाने के पीछे लगा रहे और ना उसको नमाज की फ़िक्र हो, ना उसको आमाल की फ़िक्र हो, ना ही उसको अपने घर वालों के हुकूक़ की फ़िक्र हो, ना ही उसको अपने बच्चों के हुकूक़ की फ़िक्र हो, ना ही उसको अपनी बीवी के हुकूक की फिक्र हो? बस सुबह से लेके शाम तक, रात तक माल और दौलत कमाने के पीछे लगा रहा है। क्या इस मकसद के लिए पैदा किया? हरगिज़ नहीं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान में इरशाद फरमाते हैं वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून। हमने इंसानों को और जिन्नात को फ़कत अपनी इबादत के लिए पैदा किया। अगर हमने दुनिया में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को राज़ी नहीं किया, अल्लाह की इबादत नहीं की, तो हमारा दुनिया में आने का मकसद पूरा नहीं होगा।
ہمارے استاذ محترم حضرت قاضی عبدالرشید صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ فرمایا کرتے تھے کہ یہ صبح سے لے کے شام تک نوجوان مال و دولت کمانے کے پیچھے لگے رہتے ہیں. یہ کام تو جانور بھی کر لیتے ہیں. وہ بھی اپنے بچوں کو کھانا کھلا دیتے ہیں, وہ بھی اپنے بچوں کا پیٹ بھر دیتے ہیں. یہ میرا اور آپ کا کوئی کمال نہیں ہے, یہ ہمارا کوئی کمال نہیں ہے. یہ تو جانور بھی ایسے کر لیتے ہیں. ہمارا اور آپ کا یہ کمال ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق ڈھالا. کیا ہم نے اللہ رب العزت کے احکامات کی بجا آوری کی؟ کیا ہم نے اپنی اولاد کی تربیت کی؟ جہاں پر ہم اپنے اولاد کی تعلیم کی فکر کرتے ہیں, جہاں پر ہم اپنے اولاد کی اسکول, کالج, یونیورسٹی کی تعلیم کی فکر کرتے ہیں, کیا وہاں پر ہم نے اپنے اولاد کی تربیت کی فکر کی؟ کیا دینی تعلیم کی فکر کی؟ یہ ہمارا اصل مقصد تھا. ہم جس مقصد کے لیے دنیا میں آئے ہیں, ہمیں اس مقصد کو دنیا میں پورا کرنا چاہیے. تو میرے محترم بزرگوں اور دوستوں, آخر میں آپ کو ایک واقعہ سنا دیتا ہوں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کا واقعہ ہے. ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کے اندر بارش نہیں ہو رہی تھی, تو تمام افراد جتنے بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے افراد تھے وہ ایک میدان میں جمع ہوئے نماز استسقاء کے لیے. جو بارش نہ ہو رہی ہو, اللہ رب العزت کی طرف رجوع کیا جاتا ہے اور یہ نماز پڑھی جاتی ہے. جب تمام افراد نماز استسقاء کے لیے جمع ہوئے, حضرت موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ ہیں, ان کی اللہ رب العزت سے گفتگو ہوئی تو اللہ رب العزت نے کہا آپ کے مجمع کے اندر صرف ایک شخص ہے جو گناہگار ہے, جو زیادہ گناہگار ہے, جس کی وجہ سے میں بارش نازل نہیں کر رہا. اگر وہ مجمع میں سے نکل جائے تو میں بارش نازل کر دوں گا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پورے مجمع میں اعلان کیا اور کہا کون ہے وہ شخص جس کی وجہ سے بارش نہیں ہو رہی, کس نے اتنے زیادہ گناہ کیے ہوئے ہیں. اب جو شخص گناہگار تھا وہ سمجھ گیا میرے بارے میں بات ہو رہی ہے, اس نے دل ہی دل میں اللہ رب العزت کی طرف رجوع کیا, اللہ رب العزت سے توبہ کی. اللہ رب العزت نے اس کی توبہ کو قبول کر لیا. آپ اندازہ کریں, جب توبہ قبول کر لی, اللہ رب العزت نے آسمان سے بارش نازل کر دی. حضرت موسیٰ علیہ السلام پوچھنے لگے یا اللہ, کبھی تک کوئی مجمع میں سے نکلا ہی نہیں, آپ نے بارش نازل کر دی ہے. تو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا جس شخص کی وجہ سے میں نے بارش روکی ہوئی تھی, اب میں اسی شخص کی وجہ سے بارش کو نازل کر رہا ہوں. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا اے موسیٰ, اس شخص نے مجھ سے دل ہی دل میں توبہ کر لی. اب دل میں اس نے توبہ کر لی, اس لیے میں نے اس کو بخش دیا. اب میں نے اسی کی وجہ سے یہ بارش نازل فرمائی ہے. تو موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا یا اللہ, وہ بندہ مجھے بتا تو دیں, اس شخصیت کا نام تو بتا دیں, وہ شخص کون ہے جس کی آپ نے اتنی جلدی توبہ قبول کر لی اور جس کی وجہ سے آپ بارش نازل فرما رہے ہیں. تو اللہ رب العزت نے فرمایا اے موسیٰ, جب وہ میرا دشمن تھا میں نے اس کے گناہوں کے اوپر پردہ ڈال کے رکھا, میں نے اس کے گناہ چھپا کے رکھے. اب تو وہ میرا دوست بن چکا ہے, اب میں اس کے گناہوں کو کیسے ظاہر کر سکتا ہوں. آپ اندازہ کریں اللہ رب العزت کی ذات کیسی عظیم ذات ہے کہ انسان کے گناہوں پہ بھی پردہ ڈالتی ہے. اللہ رب العزت کی ذات اتنی عظیم ذات ہے, ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ رب العزت کی طرف رجوع کریں. دنیا میں جس مقصد کے لیے آئے ہیں اس مقصد کو پورا کریں. اللہ رب العزت سے دعا